हो। तो ये महीना कितनी बरकतों वाला है कि हमें अपनी सारी आसमानी किताबें अल्लाह ने इस महीने को चुना। तो हमें इससे पता चलता है कि इस महीने की बरकतें बहुत है। आई एम श्योर हम सब बहुत एक्साइटेड है। कुछ लोग हैं जो अनफॉर्चुनेटली रोज़ा नहीं रखते हैं। मेरा ये उनसे मैं कहूँगी, मेरी हाथ जोड़ के मैं आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ कि प्लीज़ आप रोज़े रखें, क्योंकि रोज़े की माफ़ी नहीं है। और अल्लाह ने जब हमें इतनी बड़ी अपॉर्चुनिटी दी है कि हम रोज़ा रखें और अपने गुनाहों को माफ़ करें, क्योंकि इंसान गुनाह करता है, इट्स वेरी नेचुरल, क्योंकि हम इंसान हैं और हमसे गुनाह होंगे, मरते दम तक होंगे। लेकिन जब आप रोज़ा रखते हो, रोज़ा हम क्यों रखते हैं? जब इंसान रोज़ा रखता है तो वो एक तकवा इख्तियार करता है। व्हाट इज तकवा? तकवा आपको अंदर से स्ट्रॉन्ग करता है और आपके अंदर एक रूहानियत को पैदा करता है। देखिए, बहुत अनफॉर्चुनेटली बहुत लोगों का ये एक जहन बन गया है कि अगर किसी की दाढ़ी है, कोई अल्लाह के रास्ते में पूरी तरीके से निकल चुका है, चाहे वो तबलीग में निकल चुका है, वो 3 दिन की जमातों में 40 दिन के चिल्ले में निकलता है, या कोई औरत है जो पर्दा करती है और हर वक्त अपने नमाजों को मिस नहीं होने देती, रोज़े रखती है, तो ये हमारे सोसाइटी में एक प्रेशर बन गया है कि इनसे कोई गुनाह हो ही नहीं सकता। तो ये हमें अपने जहन से निकाल देना चाहिए कि वो भी इंसान है और कोशिश कर रहे हैं कि वो अपने ज़िंदगी को बेटर बनाए। तो गुनाह होने की और ऐसी कोई चीज़ें लाइफ में अनफॉर्चुनेट होने के चांसेस हैं, लेकिन जब इंसान तकवा इख्तियार करता है ना, तो अल्लाह फ़ौरन, जब आपसे कोई गलती होती, कोई गुनाह होता है, तो आपका दिल फ़ौरन आपको बेचैन हो जाता है और कहता है कि नहीं नहीं, ये चीज़ गलत है, अब मुझे अपनी ज़िंदगी में इस चीज़ को नहीं रखनी है और इस चीज़ से आगे बढ़नी है, मुझसे ये गलती हो गई है। तो ये हमें तकवा सिखाता है। एंड रमज़ान में जब इंसान रोज़े रखता है तो आपका तकवा कहीं ना कहीं बढ़ता है, क्योंकि है ही रमज़ान कुर्बानी का नाम और हम सब कुर्बान करते हैं। हम कोशिश करें कि रमज़ान में कुरान की तिलावत को बहुत अहमियत दे, जितना हो सके कुरान की तिलावत पूरा दिन करें। ये महीना बहुत प्रेशियस है, ट्रस्ट मी मेरे भाई बहनों, कि हमें अभी ऐसा लगता है कि हम देखते हैं अरे ख़त्म भी हो गया रमज़ान, अरे आज ईद भी आ गई। लेकिन जिस दिन हमारी आंखें बंद होगी और हमें पता चलेगा कि इस रमज़ान में हमें कितने बेनिफिट्स मिले, इंसान सोचेगा काश मैंने इसको और यूटिलाइज़ किया होता। तो आज हमारे पास वो वक्त है कि अल्लाह ने हमें एटलीस्ट जवानों को मैं कहूँगी कि देखो, बूढ़े जब हो जाते हैं, कि इंसान का जब एज हो जाता है, बहुत सारे मसाइल पैदा होते हैं। तो हम कोशिश करें कि हम अपनी जवानी की इबादत को ना एकदम डट के करें। मेरी मम्मी भी बहुत इनफैक्ट इतने सालों से बीमार है और वो नफली रोज़े इतने नहीं रख पाती है, लेकिन माशाल्लाह से रमज़ान के सारे फ़र्ज रोज़े रखते हैं। इतने सालों से मेरी मम्मी हर 30 रोज़े जितने 29 रोज़ा होता है या 30 रोज़ा होता है, मेरी मम्मी माशाल्लाह से पूरे रोज़े रखती है। एंड कहते हैं, मैं सुन रही थी कि हदीसों में यह है कि अगर आप 29 भी जब रोज़ा होता है महीने का, अल्लाह पूरा 30 का सवाब देता है। तो रमज़ान इस बरकतों वाला है महीना। हमें इसके अंदर कोशिश करनी चाहिए कि हम जितने भी अभी काम है, आप कोशिश करें इफ्तार की भी जो भी हम चीज़ें करते हैं, हम कोशिश करें उससे अभी थोड़ा पहले चीज़ों को रेडी करके रख दें, ताकि रमज़ान में हमारा वक्त इन सारी चीज़ों पे ज़ाया ना हो। हम कोशिश करें कि हम अपने काम को, दुनियावी काम को थोड़ा कम कर दें। देखो, रिस्क तो अल्लाह ने लिखा है और वो हमें माशाल्लाह से मिल भी रहा है। और रमज़ान बरकतों वाला महीना है, ऐसा हो ही नहीं सकता कि आपने अल्लाह को राज़ी करने के लिए उनके लिए रोज़े रखे, आपने अपना दुनियावी काम थोड़ा कम कर दिया और आप हर तरीके से आपका फोकस सिर्फ रमज़ान की जो एक्चुअल अहमियत है उसे फॉलो करने के लिए, तो हो ही नहीं सकता कि आपकी रोज़ी में तंगी आए। कहते हैं जो लोग रोज़ा रखते हैं, अल्लाह उनकी रोज़ी भी बहुत बढ़ा देते हैं और उन्हें बरकत वाली रोज़ी देते हैं और उन्हें उनके लिए रिस्क हलाल बढ़ा देते हैं। तो इससे अच्छी बात क्या हो सकती है कि हमारा रिस्क हलाल बढ़ जाए अल्लाह की खूब इबादत करके इस महीने में ऑल्सो हो। तो ये महीना कितनी बरकतों वाला है कि
ہمیں اپنی ساری آسمانی کتابیں اللہ نے اس مہینے کو چنا، تو ہمیں اس سے پتہ چلتا ہے کہ اس مہینے کی برکتیں بہت ہے. آئی ایم شیور ہم سب بہت ایکسائٹیڈ ہے. کچھ لوگ ہیں جو انفارچونیٹلی روزہ نہیں رکھتے ہیں. میرا یہ ان سے میں کہوں گی، میری ہاتھ جوڑ کے میں آپ سے ریکویسٹ کرتی ہوں کہ پلیز آپ روزے رکھیں، کیونکہ روزے کی معافی نہیں ہے. اور اللہ نے جب ہمیں اتنی بڑی اپارچونٹی دی ہے کہ ہم روزہ رکھیں اور اپنے گناہوں کو معاف کریں، کیونکہ انسان گناہ کرتا ہے، اٹس ویری نیچرل، کیونکہ ہم انسان ہیں اور ہم سے گناہ ہوگے، مرتے دم تک ہوگے. لیکن جب آپ روزہ رکھتے ہو، روزہ ہم کیوں رکھتے ہیں؟ جب انسان روزہ رکھتا ہے تو وہ ایک تقوی اختیار کرتا ہے. واٹ از تقوی؟ تقوی آپ کو اندر سے اسٹرانگ کرتا ہے اور آپ کے اندر ایک روحانیت کو پیدا کرتا ہے. دیکھیے، بہت انفارچونیٹلی بہت لوگوں کا یہ ایک ذہن بن گیا ہے کہ اگر کسی کی داڑھی ہے، کوئی اللہ کے راستے میں پوری طریقے سے نکل چکا ہے، چاہے وہ تبلیغ میں نکل چکا ہے، وہ 3 دن کی جماعتوں میں 40 دن کے چلے میں نکلتا ہے، یا کوئی عورت ہے جو پردہ کرتی ہے اور ہر وقت اپنے نمازوں کو مس نہیں ہونے دیتی، روزے رکھتی ہے، تو یہ ہمارے سوسائٹی میں ایک پریشر بن گیا ہے کہ ان سے کوئی گناہ ہو ہی نہیں سکتا. تو یہ ہمیں اپنے ذہن سے نکال دینا چاہیے کہ وہ بھی انسان ہے اور کوشش کر رہے ہیں کہ وہ اپنی زندگی کو بیٹر بنائے. تو گناہ ہونے کی اور ایسی کوئی چیزیں لائف میں انفارچونیٹ ہونے کے چانسز ہیں، لیکن جب انسان تقوی اختیار کرتا ہے نا، تو اللہ فوراً جب آپ سے کوئی غلطی ہوتی، کوئی گناہ ہوتا ہے، تو آپ کا دل فوراً آپ کو بے چین ہو جاتا ہے اور کہتا ہے کہ نہیں یہ چیز غلط ہے، اب مجھے اپنی زندگی میں اس چیز کو نہیں رکھنی ہے اور اس چیز سے آگے بڑھنی ہے، مجھ سے یہ غلطی ہو گئی ہے. تو یہ ہمیں تقوی سکھاتا ہے. اینڈ رمضان میں جب انسان روزے رکھتا ہے تو آپ کا تقوی کہیں نہ کہیں بڑھتا ہے، کیونکہ ہے ہی رمضان قربانی کا نام، اور ہم سب قربان کرتے ہیں. ہم کوشش کریں کہ رمضان میں قرآن کی تلاوت کو بہت اہمیت دے، جتنا ہو سکے قرآن کی تلاوت پورا دن کرے. یہ مہینہ بہت پریشس ہے، ٹرسٹ می میرے بھائی بہنوں، کہ ہمیں ابھی ایسا لگتا ہے کہ ہم دیکھتے ارے ختم بھی ہو گیا رمضان، ارے آج عید بھی آ گئی. لیکن جس دن ہماری آنکھیں بند ہوگی اور ہمیں پتہ چلے گا کہ اس رمضان میں ہمیں کتنے بینیفٹس ملے، انسان سوچے گا کاش میں نے اس کو اور یوٹیلائز کیا ہوتا. تو آج ہمارے پاس وہ وقت ہے کہ اللہ نے ہمیں ایٹ لیسٹ جوانوں کو میں کہوں گی کہ دیکھو، بوڑھے جب ہو جاتے ہیں، انسان کا جب ایج ہو جاتا ہے، بہت سارے مسائل پیدا ہوتے ہیں. تو ہم کوشش کریں کہ ہم اپنی جوانی کی عبادت کو ایک دم ڈٹ کے کریں. میری ممی بھی بہت انفیکٹ اتنے سالوں سے بیمار ہے اور وہ نفلی روزے اتنے نہیں رکھ پاتی ہے، لیکن ماشاءاللہ سے رمضان کے سارے فرض روزے رکھتے ہیں. اتنے سالوں سے میری ممی ہر 30 روزے جتنے 29 روزہ ہوتا ہے یا 30 روزہ ہوتا ہے، میری ممی ماشاءاللہ سے پورے روزے رکھتی ہے. اینڈ کہتے ہیں، میں اس دن سن رہی تھی کہ حدیثوں میں یہ ہے کہ اگر آپ 29 بھی جب روزہ ہوتا ہے مہینے کا، اللہ پورا 30 کا ثواب دیتا ہے. تو رمضان اس برکتوں والا مہینہ، ہمیں اس کے اندر کوشش کرنی چاہیے کہ ہم جتنے بھی ابھی کام ہیں، آپ کوشش کریں افطار کی بھی جو بھی ہم چیزیں کرتے ہیں، ہم کوشش کریں اس سے ابھی تھوڑا پہلے چیزوں کو ریڈی کر کے رکھ دیں، تاکہ رمضان میں ہمارا وقت ان ساری چیزوں پہ ضائع نہ ہو. ہم کوشش کریں کہ ہم اپنے کام کو، دنیاوی کام کو تھوڑا کم کر دیں. دیکھو، رزق تو اللہ نے لکھا ہے اور وہ ہمیں ماشاءاللہ سے مل بھی رہا ہے، اور رمضان برکتوں والا مہینہ ہے. ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ آپ نے اللہ کو راضی کرنے کے لیے ان کے لیے روزے رکھے، آپ نے اپنا دنیاوی کام تھوڑا کم کر دیا اور آپ ہر طریقے سے آپ کا فوکس صرف رمضان کی جو ایکچوئل اہمیت ہے اسے فالو کرنے کے لیے. تو ہو ہی نہیں سکتا کہ آپ کی روزی میں تنگی آئے. کہتے ہیں جو لوگ روزہ رکھتے ہیں، اللہ ان کی روزی بھی بہت بڑھا دیتے ہیں، اور انہیں برکت والی روزی دیتے ہیں، اور ان کے لیے رزق حلال بڑھا دیتے ہیں. تو اس سے اچھی بات کیا ہو سکتی ہے کہ ہمارا رزق حلال بڑھ جائے اللہ کی خوب عبادت کر کے اس مہینے میں. آلسو ہم کوشش کریں کہ ہم اپنی زکوٰۃ، ابھی ہمارے پاس ٹائم ہے، 1-2 دن بچے ہمارے پاس، 2-3 دن انفیکٹ. تو ہم کوشش کریں کہ ہم بیٹھ کے کیلکولیٹ کر لیں کہ ہمیں کتنی زکوٰۃ نکالنی ہے، اس کو سیگریگیٹ کر دیں، اور کوشش کریں کہ آپ